सूरज के पहले एंगल पर आने से कई तरह के नए रास्ते खुलेंगे, कई तरह के नए फैसले हो पाएंगे, कई तरह की नई मैच्योरिटी, नए एक्यूरेट प्लान्स, रिवॉर्डफुलनेस, ये सब एक्सपेक्टेड है। एस्ट्रोलॉजिकली भी इसी तरह कैलकुलेशंस होती हैं कि सूरज एक फ्रेंडली एंगल पर आने लगा है एंड जब भी वो इस एंगल पर आता है लिब्रा के अंदर से कमजोरी जाती रहती है एंड अगेन थिंग्स आर ऑन ट्रैक with successes, with the high level of achievement, easy and silky way. अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। 18 सितंबर से सो ऑन लिब्रा के लिए बहुत सारे हालात साजगार होने वाले हैं। एस्ट्रोलॉजिकल रूल्स के मुताबिक लिब्रा को 2023 में पहली दफ़ा सूरज उनके फर्स्ट एंगल पर मिलेगा 23 सितंबर से। सूरज के पहले एंगल पर आने से कई तरह के नए रास्ते खुलेंगे, कई तरह के नए फैसले हो पाएंगे, कई तरह की नई मैच्योरिटी, नए एक्यूरेट प्लान्स, रिवॉर्डफुलनेस, ये सब एक्सपेक्टेड है आफ्टर 23 सितंबर। तमाम वो उलझे हुए लिब्रा जो या तो इनफरादी तौर पर डिसीजन ही नहीं ले पा रहे थे, या अगर डिसीजन लेते थे तो डिसीजन इफेक्टिव नहीं होते थे, या डिसीजन लेने में सोचें दोहरी रहती थी, हमेशा कभी इधर का सोचते थे कभी उधर का सोचते थे, तो इट इज़ वेरी एक्सपेक्टेड आफ्टर 23 सितंबर कि उनके अंदर करेज पैदा होगी, उनके पास नए वे आउट्स होंगे, नई अपॉर्चुनिटीज़ होंगी। उन अपॉर्चुनिटीज़ का ताल्लुक उनकी कामयाबी को ग्रोथ देना, उनकी मैच्योरिटी को ग्रोथ देना, उनकी अट्रैक्शंस को ग्रोथ देना एंड आसानियाँ पैदा करना। एंड ये अल्लाह ताला की तरफ से है। जैसे आप लोग नहीं कहते सर्दियाँ आने लगी हैं, तो दैट इज़ अ एक्सपेक्टेड टाइम कि उसमें ठंड बहुत होगी। एस्ट्रोलॉजिकली वो एक जनरल प्रेडिक्शन थी जो घर में आप लोग एक्सपीरियंस करके करते हैं। जैसे आप लोग कहते हैं दिन तुलू होने लगा, तो एक्सपेक्टेड ये था कि सूरज मशरक़ से तुलू होने लगेगा, तो आपने प्रेडिक्ट कर दिया या आपने अपने एक्सपीरियंस बेस्ड कुछ जुमले बोल दिए। एस्ट्रोलॉजिकली भी इसी तरह कैलकुलेशंस होती हैं कि सूरज एक फ्रेंडली एंगल पर आने लगा है एंड जब भी वो इस एंगल पर आता है लिब्रा के अंदर से कमज़ोरी जाती रहती है, लिब्रा के अंदर से डर जाता रहता है, लिब्रा की बदकिस्मतियों का या गर्दिश अय्याम का ख़ात्मा होता है एंड अगेन थिंग्स आर ऑन ट्रैक with successes, with the high level of achievement, easy and silky way में। सूरज अकेला आपके पहले एंगल पर नहीं है, वहाँ मार्स ऑलरेडी है, तो आपके अंदर कानून नए बनना, आपकी आदतें नई पैदा होना, आपके बिलीव्स नए पैदा होना, आपके लिए फेवर ऑफ टाइम प्रोड्यूस होना, आपकी स्ट्रेंथ इन्हेंस होना, प्रैक्टिकल स्किल्स डेवलपमेंट में जाना, दीज आर एक्सपेक्टेड। अब जब ये दो चीज़ें पावरफुल होंगी, ये दो चीज़ें अच्छी होंगी, तो आपके काम बनना ज़्यादा शुरू हो जाएंगे, शख्सियत में निखार आएगा। एक कामयाब आदमी जब डेली कुछ कामयाबियां देखने लगता है तो उसका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने लगता है, चाहे वो स्टूडेंट हो, हाउसवाइफ्स हों, जर्नल अचीवर्स हों, हाई अचीवर्स हों, अभी किसी अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का आगाज़ करने वाले हों, बिजनेसमैन हों, क्रिएटिव पीपल हों, उन सब में ग्रोथ आएगी। एंड इस ग्रोथ का इम्पैक्ट आपकी फितरी सलाहियतों पे भी पड़ेगा। आपके लिए वीनस बहुत अच्छे एंगल पर, 11th एंगल पर है। आप टीम वर्क करना चाहें तो भी मामले ऑन है, आप ट्रैवल करना चाहें तो भी मामले ऑन है, आप मोहब्बत की राहों में चलना चाहें, किसी को प्रपोज़ करना चाहें, लाइफ पार्टनरशिप डिसीजन लेना चाहें, ख़राब रिश्तों को सुधारना चाहें, नाराज़गियों को दूर करना चाहें, दिलों की खलिश ख़त्म करना चाहें, ये सब पॉसिबिलिटी इन 4 प्लैनेट से मुमकिन है। हालांकि इस वक्त जुपिटर रेट्रोग्रेड है, सैटर्न रेट्रोग्रेड है, यूरेनस रेट्रोग्रेड है, लेकिन उन सब की रेट्रोग्रेशन इन 4 स्टार्स की, इन 4 प्लैनेट्स की जो फेवर्स हैं उन्हें डंप नहीं कर सकेंगी, क्योंकि ये सारी फेवर्स आपकी अपनी सलाहियतों पर मबनी है। ये चीज़ें लकीली नहीं मिलेंगी। ऐसा नहीं है कि आप कुछ ना करें, कोई इनिशिएटिव ना लें, कोई चीज़ सीखने की कोशिश ना करें, लेकिन आप बैठे बिठाए फिर भी सीख। अगर बैठे बिठाए चीज़ें हो जाएं उसे लक फैक्टर कहते हैं। अगर चीज़ें प्रैक्टिकल करने की वजह से कामयाबियां मिलें उन्हें मुशक्क़त या एफर्ट्स कहते हैं। सो द रिवॉर्ड्स इज़ एक्सपेक्टेड बाय योर एफर्ट्स। इसलिए लक फैक्टर जुपिटर नहीं भी काम कर रहा, सैटर्न नहीं भी काम कर रहा, अदरवाइज़ भी आपके लिए इस वक्त प्लानिटरी पोजीशन बहुत अच्छी है। अपने कानूनी मामलात को क्लियर करना हो, अपनी इंसल्ट्स रिपेयर करनी हो, अपनी लाइबिलिटीज़ रिपेयर करनी हो,
آپ اپنے کولیگس کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہو، آپ اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہو، آپ اپنے کمپینین کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں، تو اس وقت صحیح ٹائم ہے ان سب چیزوں کو ٹھیک کرنے کا، چاہے وہ میٹنگ کے تھرو کی جائے، ایکسپلین کیا جائے، چاہے قربانی دی جائے، چاہے نئے رشتے ڈیولپ کرنا چاہیں، تو یہ صحیح ٹائم ہے۔ اس وقت فیور آف ٹائم نعمت کی شکل میں آپ کے پاس میسر ہے۔ جو لوگ اپنی صلاحیتوں کو اسی طرح پرفارم ہوتا ہوا دیکھیں، گروتھ میں دیکھیں، اٹریکشنز میں دیکھیں، وہ اسٹرانگ لبرا ہیں، ان چیزیں ٹھیک چل رہی ہیں، انہیں کوئی ضرورت نہیں کسی طرح کی ریمیڈی پرفارم کرنے کی۔ جو لوگ ذرا ویک ہیں، الجھے ہوئے دماغ کے ساتھ ہیں، یا پچھلے دنوں ٹربلز نے ان کو گھیر لیا اور اتنا شدت سے گھیرا کہ یہ اچھا ٹائم بھی ان کے لیے مفید نہیں لگ رہا، انہیں سورہ شمس پڑھنی چاہیے، انہیں روبی پہننا چاہیے، اوپل پہننا چاہیے۔ یہ ایسے سٹونز ہیں جو لبرا نیچر کو ایکسٹرا بوسٹ کرتے ہیں۔ آپ کی نیچرل ابیلٹی، جنہیں ہم ہیومن ابیلٹیز کہتے ہیں، وہ تو اپنی جگہ کام کریں گی ہی کریں گی، لیکن جب ہیومن ابیلٹیز بیٹ ہو جاتی ہیں، شکست کھا جاتی ہیں، تب آپ کو یہ سپر نیچرل سپورٹ سورہ شمس کی صورت میں، مطلب وہ ایک اسپرچول خیر اور برکت لائے گی، اینڈ روبی جو ہے وہ ایک کیٹلسٹ کی شکل میں، ایک عمل انگیز کی شکل میں آپ کو بوسٹ اپ کرے گی، جس سے بہت حد تک الجھے ہوئے معاملات پہ آپ اپنی صلاحیتوں سے عبور حاصل کر لیں گے۔ پھر بھی کوئی کمی رہ جائے تو اپنی برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف چلے جائیے، تاکہ پتہ لگ جائے کہ پرابلم کتنی بڑی ہے اور اسے کیسے ریزالو کیا جا سکتا ہے۔ برتھ چارٹ کیلکولیشن ایک بیسک ڈائگنوسس میتھڈ ہے اسٹرالوجرز کے پاس، جو چیزوں کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے، چیزوں کو سمجھنے کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ آپ اپنا برتھ چارٹ کیلکولیٹ کرانا چاہیں تو نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے لبراز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اینڈ یہاں پر ایک اور بات بھی بول دوں، سٹون بھی جینون پہنا کریں۔ ایک تو رائٹ ویٹ کا پہنیں، اگر آپ کی عمر 25 سے 40 سال ہے تو 8 سے 10 کیرٹ آپ کے لیے مفید رہے گا۔ اینڈ پھر نیچرل ہو، ہیلنگ پراپرٹیز کے ساتھ ہو۔ اگر آپ کے پاس خود سٹون آئیڈینٹیفیکیشن آپ کو عبور حاصل ہے تو آپ تو کہیں سے بھی بائی کر سکتے ہیں، بٹ اگر آپ کے پاس سٹون آئیڈینٹیفیکیشن کیپیبلٹی نہیں ہے، آپ کو اندازہ ہی نہیں کہ اصلی اور نقلی کی پہچان کیا ہے، تو پھر آپ اعتماد کر سکتے ہیں ایسٹروجیم آفیشیل پر، جو ہمارا برانڈ ہے۔ پچھلے 23 سال سے یہ پوری دنیا میں سٹون سپلائر کے طور پر کام کر رہا ہے۔ ہم نے اس کا ایک سیل پوائنٹ کریٹ کر دیا ہے پاکستان میں، نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہے، آپ وہاں سے اسے بائی کر سکتے ہیں ریلائبلی۔ وہاں ہزاروں ویریئنٹس ہیں، کئی طرح کے ان رینج ریزنیبل پرائزز پر جینون سٹون آپ کو میسر آ جائیں گے۔ دیٹس آل فرام مائی اینڈ لبراز۔ ہوپ فلی آپ کو میری یہ انفارمیشن اگلے 6-7 دن رائٹ ڈیسیجنز لینے میں، وقت کو سمجھنے میں، اللہ تعالیٰ کی اس ٹائم فیورز کو سمجھنے میں مدد دیں گے۔ اگر آپ کو اس نالج سے اتنا سا بھی فائدہ ہو تو اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیے گا۔ لبراز، آپ لوگوں کی دعائیں ہمارے لیے بہت معنی خیز ہیں، دنیا کے لیے بھی، آخرت کے لیے بھی۔ اینڈ آپ کا جو ایک لونگ ابیلٹی ہے سبسکرپشن کی صورت میں، جو آپ ہمیں محبت دیتے ہیں، وہ ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اور یہ بات جب سے میں سوشل میڈیا پر ہوں، 2018 سن تھا، 2018 سے جب سے میں سوشل میڈیا پر ہوں، تب سے میں یہ اعلانیہ کہتا ہوں کہ آپ لوگوں کی محبتیں ہمارے لیے اتنی فائدہ مند ہیں کہ آپ کی انہی محبتوں کی وجہ سے ہم پاکستان میں نمبر 1 آسٹرولوجیکل فورم پرفارم کر رہے ہیں۔ اپنی محبتوں کا اظہار اسی طرح کرتے رہیے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔